जिन्होंने मुझे खुदावंद के कलाम की खिदमत का मौका दिया है। अब सबका शुक्रिया कि आप आए। जो हवाला मुझे दिया गया है मरकजी आयत, उस पर हम गौर करेंगे, वहां से शुरू करेंगे। खुदावंद के मुकद्दस पाक कलाम में से अमसाल की किताब और उसका 3रा बाब और उसकी 9वीं और 10वीं आयत, फिर इसके बाद एक और हवाला मैं आपके सामने पढ़ूंगा। लिखा है, अपने माल से और अपनी सारी पैदावार के पहले फलों से खुदावंद की ताजीम कर, यूं तेरे खत्ते खूब भरे रहेंगे और तेरे हौस नई मै से लबरेज होंगे। खुदावंद अपने कलाम के वसीला से आज रात हम सबको बरकत देगा। हालेलुया, हालेलुया। यहां पर चंद एक बातें जो मैंने नोट की हैं, जो मेरी नजर में आई, मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। अगर आप अमसाल 4था बाब पढ़ दें, उसकी 8वीं 9वीं आयत पढ़ दें, फिर अमसाल 3रा बाब, ये जो आयात मैंने आपके सामने रखी हैं इनको पढ़ दें, या जो मैं दूसरी आयात आपके सामने रखूंगा, इनका ताल्लुक ताजीम से है। और खुदा की ताजीम 2 तरह से आप कर सकते हैं, बल्कि और बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन ज्यादा जो हम लेते हैं ना वो 2 हैं, उन पर हम गौर करेंगे। अपने माल से, किसके माल से? अपने माल। नंबर 1 के माल गैर का नहीं होना चाहिए, माल अपना होना चाहिए। अपने माल से मुराद ये है तेरी अपनी प्रॉपर्टी, तेरी अपनी कमाई, तेरी अपनी जायदाद, जो कुछ तेरे पास तेरे नाम पर है, उसमें से। फिर लिखा है दूसरी बात, अपनी सारी, किससे? सारी पैदावार के पहले फलों से। अपनी जो तेरी पैदावार है उसके आधे हिस्से में से, 25% हिस्से में से या 80% हिस्से में से। क्या लिखा है जी? अपनी सारी। अच्छा, ये बात जहन के अंदर रख ले, खुदा सारे दिल से, खुदा भी हमसे प्यार करता है और ऐसी वो तवक्को हमसे करता है। अपने सारे दिल से, अपनी सारी जान से, अपनी सारी अक्ल से, सोच से, समझ से क्या करना है? खुदावंद अपने खुदा को क्या कर? सारी। और यहां पर भी लिखा है अपनी सारी पैदावार के पहले, बचे हुए नहीं, बचे कुछ हुए नहीं। कौन से जी? पहले। और ये पहले ही जो चीज है ना, इसका मतलब है कि वो चीज जो अव्वल है, जो पहले है। खुदा ने पहलौठों का भी पहले का हक दिया, कहा है कि पहलौठे मेरे हैं। और फल में से भी खुदा ने पहले फलों का जिक्र किया है कि पहले फल, और अपनी सारी पैदावार के पहले फलों से जो बच गए हैं ना फल, और जिन्होंने कान कान पै जाती, तोते भी टुक टुक जाते हैं, कीड़े भी लग जाते, उन्होंने क्यों नहीं, बल्कि कहां से? पहले। खुदा पहल, अव्वल की डिमांड कर रहे हैं। फिर यहां पर एक सवाल है, फिर खुदा करेगा क्या अगर मैं अपने माल से, अपनी सारी पैदावार से। सुनिए जी, सारे मेरी तरफ देखें, क्या करना है जी?
اپنے سارے مال سے، اپنی ساری پیداوار سے. ایک سوال ہے پھر خدا کیا کرنا چاہتا ہے؟ لکھا ہے خدا کی تعظیم کر. کیا کرنا کیا ہے جی؟ خدا کی تعظیم کر. یہ جو لفظ تعظیم ہے نا، عربی اور اردو دونوں میں اسم مؤنث استعمال کیا گیا ہے، اور اس کا مطلب ہے بڑا جاننا، بڑا ماننا، بزرگ ماننا، بزرگی تسلیم کرنا. پھر اس کا مطلب ہے عظمت کا خیال رکھنا. پھر اس کا مطلب ہے عزت، حرمت، توقیر، قدر و منزلت. پھر یہ ہے کہ تعظیم کرنے کا ایک مطلب یہ بھی لیا جاتا ہے کہ ہم عام طور پر بھی دیکھتے ہیں کہ جب کوئی بڑا آتا ہے تو ہم تعظیماً، احتراماً کھڑے ہوتے ہیں. تو خدا کا کلام یہ فرما رہا ہے اپنے مال سے، اپنی پیداوار کے پہلے پھلوں سے کرنا کیا ہے؟ خداوند کی، اس کی بزرگی کو تسلیم کرنا ہے، اس کے خالق ہونے کو تسلیم کرنا ہے. اور پھر لکھا ہے یوں اگر تو ایسا کرے گا پہلے اپنے مال سے، اپنی ساری پیداوار کے پہلے پھلوں سے کرنا کیا ہے؟ خدا کی تعظیم. پھر خداوند اس کے بعد کیا کرے گا؟ یہ کام آپ جب کر لیں گے نا، اس کے بعد خدا کیا کام کرے گا اس پر غور کریں. یوں تیرے کھتے، تیرے کھیت، تیرے گودام، تیرا گھر کیا ہوگا جی؟ یہاں پر لفظ خوب آیا ہے. تیرے کھتے خوب بھرے رہیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ تو نے میری تعظیم کی ہے. اور پھر اگلی بات، تیرے حوض کس سے جی؟ نئی مے سے کیا ہوں گے؟ لبریز. ان ایک ایک لفظ پر آپ نے غور کرنا ہے. تیرے حوض، یہ بھی آپ ذخیرہ خانہ سمجھ لیجیے، اپنا سٹور سمجھ لیجیے، اپنا گودام سمجھ لیجیے، اپنا بینک بیلنس سمجھ لیجیے، اپنا اکاؤنٹ کوئی بھی ہے اس کو سمجھ لیجیے. کیا ہے جی؟ نئی مے سے، نئے نفے سے کیا ہوں گے جی؟ لبریز ہوں گے. اچھا، لبریز کا مطلب پتا کیا ہے؟ یہ بوتل ہے نا، یہاں تک یہ لبریز نہیں ہے. جب یہ بھر جائے اور اس سے اوور ہونا شروع ہو جائے وہ لبریز ہے. یعنی اتنی میری برکات تجھے ملیں گی، میری اتنی نعمتیں تجھے ملیں گی کہ تجھ سے اوور ہو کر، تجھ سے بہ کر دوسروں کو ملیں گی. کب؟ جب تو کیا کرے گا؟ اپنے مال سے، اپنی ساری پیداوار سے کیا کرے گا؟ میری تعظیم کرے گا. تیرے کھتے بھرے رہیں گے اور خوب بھرے رہیں گے. نئی میں نئی پروفٹ، نیا پروگرام، نئے بزنس خدا آپ کو دے سکتا ہے. اور خدا نے شکوہ بھی کیا ہے یسایہ نبی کی معرفت. اگر آپ یسایہ 29 باب اس کی 13ویں آیت کو پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے پس خداوند فرماتا ہے. کون جی؟ خداوند. کوئی اور نہیں فرما رہا، کوئی اور نہیں کہہ رہا. کون کہہ رہا ہے؟ کون فرما رہا ہے؟ پس خداوند فرماتا ہے کیونکہ یہ لوگ زبان سے میری نزدیکی، یعنی میری قربت، قریب، قربت، قربانی، قرب، یعنی میری وہ نزدیکی چاہتے ہیں، میری قربت چاہتے ہیں، میرے کلوز ہونا چاہتے ہیں، لیکن کرتے کیا ہیں؟ بس خداوند فرماتا کہ یہ لوگ زبان سے میری کیا کرتے ہیں جی؟ نزدیکی چاہتے ہیں، اور ہونٹوں سے
होठों से मेरी ताजीम करते हैं। सुकाई, कोई लेन देन नहीं, सिर्फ ज़बानी कलामी। और ज़बानी कलामी की जो पुलाव नहीं बनाते, ज़बानी कलामी, कोई लेन देन नहीं खुदावंद के साथ, कोई खुदा के साथ शराकत नहीं है। और बस खुदावंद फरमाता है कि ये लोग जुबान से मेरी नजदीकी चाहते हैं और होठों से मेरी क्या करते हैं, सिर्फ होठों से। अच्छा, यहां पर कोई बड़ा फर्क नहीं निकाल दिया गया, वांड नहीं कर दी गई। अगर इसका तर्जमा पंजाबी में पढ़े ना तो पता क्या बनता है, ए लोग सिर्फ जिब्बों ही मेरा, मुंह ही मेरा की कर देने जी, इकरार कर देने ते इज्जत नहीं, ताजीम नहीं। जैसा कि ताजीम के लिए मैंने लफ्ज के मानी देखे हैं, बुजुर्गी है, अजमत है, हुर्मत है, तौकीर है, कदर मंजरत है, फजीलत है, बुजुर्गी मानना, किसी को तस्लीम करना, ये नहीं, बस जुबान से ऐसा करते हैं। और ये बात मसीह यीशु ने भीड़ में भी लोगों को कह दी थी। अगर आप मत्ती की इंजील 15वां बाब पढ़े, 8वीं और 9वीं आयत में लिखा है, ये उम्मत, ये लोग, यशायाह कह रहा है ये उम्मत जुबान से तो मेरी क्या करती है जी, इज्जत करती है, मगर इनका दिल मुझसे दूर है। दिल मुझसे दूर है, लेकिन इकरार कहां से कर रहे हैं, जुबान से कर रहे हैं। और ये बेफायदा मेरी प्रस्तिश करते हैं, क्योंकि इंसान इंसानी अहकाम की तालीम पर अमल करते हैं। अब बिल्कुल बड़ी वजाहत कर दी गई है कि ये उम्मत सिर्फ जुबान से मेरी क्या कर रही है जी, ताजीम कर रही है, लेकिन इनके दिल मुझसे। एक और मकाम पर मैं आपको लेकर जाना चाहता हूं, जब खुदावंद मसीह की गिरफ्तारी हुई। अगर आप मत्ती की इंजील 26वां बाब उसके 48 आयत से लेकर 50 आयत तक पढ़े तो वहां पर एक आदमी आपको मिलेगा जो किसको लेकर आया जी, रूमी सिपाहियों को लेकर आ गया है। और उसने कहा कि जिसका मैं क्या करूंगा जी, जिसके लिखा मैं भूसे लूंगा, एक नहीं, उसको तुमने क्या करना है जी, गिरफ्तार कर लेना। अब है क्या जी, होठों से जब वो मसीह के पास आया ना, होठों से उसने पता क्या कहा, रब्बी, उस्ताद, होठों से कह रहे। और दिल किसकी तरफ है जी, दिल 30 सिक्कों की तरफ, लेकिन होठों से वो क्या कर रहा है जी, ताजीम कर रहा है। आज बहुत सारे नामी मसीह सिर्फ होठों से उसकी ताजीम करें, लेकिन दिल किसी और की तरफ है। गौर करें, ताजीम आप कर रहे हैं तो किस तरह की ताजीम आप कर रहे हैं, किसकी ताजीम आप कर रहे हैं, क्यों ताजीम आप कर रहे हैं। इस ताजीम के फायदे में कुछ आपको देना चाहता हूं, जो कलाम के अंदर लिखे हैं वो क्या है। अगर आप अमसाल 4 बाब 8वीं 9वीं आयत को पढ़ दें, अमसाल 3 बाब पढ़ दें, मरकजी आयत को पढ़ दें, सुनहरी आयत को पढ़ दें, इन तमाम हवाला जात को पढ़ दें, तो यहां पर जो एक हवाला ना, अमसाल 4 बाब 8वीं 9वीं आयत यहां पर लिखा, उसकी ताजीम कर 3 बाब में भी है। इनके अंदर आपको नजर आएगा कि खुदा क्या चाहता है, खुदा की ख्वाहिश क्या है। खुदा की ख्वाहिश यह है कि तू उसकी क्या कर दी, ताजीम कर। फिर है वो तुझे क्या करेगा जी, सरफराज करेगा। ताजीम करने से क्या मिलेगा जी आपको, नंबर 1 कौन सी चीज मिलेगी जी, सरफराजी। दूसरी बात वो क्या मिलेगी, जब तू उसे गले लगाएगा। अब ये गले लगाने से क्या मुराद है, इसका
اس کو لپٹ جائے گا. جب تو خدا کے کلام کو اس طرح لے لے گا. پنجابی میں ترجمہ کروں, جدوں تو خدا دے کلام نو چمبڑ ہی جائے گا, گلے ہی لا لے گا. پھر لکھا ہے کہ وہ تجھے سرفراز کرے گی. کون؟ تعظیم جو آپ خدا کی کریں گے. نمبر 1, تجھے وہ عزت بخشے گی, فضیلت دے گی, وہ تجھے سرفراز کرے گی جب تو اسے گلے لگائے گا. اور پھر وہ تجھے کیا دے گی جی؟ عزت بخشے گی. کون؟ یہ تعظیم جو آپ خدا کی کر رہے ہیں. جب آپ خدا کی تعظیم کریں گے تو پھر خدا آپ کو کیا کرے گا جی؟ عزت بخشے گا. وہ زبور گاتے ہیں نا, عزت تیری بڑھاوے گا یعقوب دا خدا. ہیلیلویا. وہ تجھے عزت بخشے گا. 5ویں بات, وہ تیرے سر پر زینت کا سہرا باندھے گی, جاڑ دے گا, لگا دے گا. کب؟ جب تو اس کی کیا کرے گا؟ تعظیم کرے گا. یہ تعظیم کرنے کے فائدے آپ کو ملیں گے. یہ پرافٹ آپ کے اکاؤنٹ کے اندر منتقل ہو جائے گی جب آپ اس کی کیا کریں گے؟ تعظیم کریں گے. وہ تیرے سر پر زینت کا سہرا باندھے گی, جاڑ دے گی, لگا دے گی. جب تم کیا کرے گا جی؟ اس کی تعظیم کرے گی. تعظیم جو لفظ ہے نا, اس کے لیے میں دیکھ رہا تھا, زیبائش, سنگھار, سبھاگ, سجاوٹ, خوبصورتی, رونق, خوش نمائی. اس کا مطلب ہے کہ خدا تجھے کیا کرے گا جی؟ اس طرح تیری بناوٹ ہی بنا دے گا, تجھے اس طرح خوبصورت بنا دے گا. ہمارے خیر خوبصورتی کا معیار کچھ اور ہی ہوتے ہیں. ساڑھے خوبصورتی دے معیار رنگ تے نئے نقشہ دے آگے ڈول جاتے ہیں. لیکن میں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں. یہ خوبصورتی اندر کی ہے. چہرہ جیسا بھی ہے, رنگ جیسا بھی ہے, قد جتنا بھی ہے, کوئی پرواہ نہیں. آپ کی اندر کی جو خوبصورتی ہے نا, اس کی وہ بناوٹ ہے نا, اس کا وہ سنگار کرے گا. وہ تیرے سر پر زینت کا سہرا باندھے گی, لگائے گی, جڑ دے گی. پھر ہے, اور تجھ کو کمال کا تاج عطا کرے گی. کس کا تاج؟ جمال کا, کمال کا, حشمت کا, فضیلت کا, جمال کا تاج, کمال کا تاج. کون؟ یہ فضیلت. یہ میں جمال لفظ جو دیکھ رہا تھا نا, اس کا مطلب ہے حسن, اس کا مطلب ہے خوبصورتی, جوبن. خداوند روح القدس کے وسیلہ سے, کلام کے وسیلہ سے تیرے اندر روحانی جوبن پیدا کر دے گا. جب تو کیا کرے گا؟ خدا کی تعظیم کرے گا. ایک تو چیز یہ کہ خدا ہمارے جسمانی اعتبار سے بھی خطے بھرے گا, اور دوسرا یہ کہ خدا روحانی اعتبار سے بھی. آج ہم کیوں دیکھتے ہیں بہت سارے لوگوں کو, وہ جب آپ ان کو 15 سال پہلے ملے, 20 سال پہلے ملے, اس وقت بھی روحانی اعتبار سے کوئی مسکراہٹ نہیں, کوئی روحانی تبسم نہیں, کوئی ان کے چہرے پر رونق نہیں ہے, کوئی خوشی نہیں ہے. اچھا, میرا مطلب یہ بھی نہیں کہ روحانی بندہ تو ایویں دند کٹتا پھرے, اس کا مطلب یہ نہیں. روحانی تبسم جو ہے نا, روحانی خوبصورتی, روحانی مسکراہٹ, یہ انسان کوئی بھی ہے نا, وہ پڑھا لکھا ہے یا ان پڑھ, گورا ہے یا کالا, پاکستانی ہے غیر ملکی, چھوٹے قد کا یا بڑے قد کا, یہ روحانی مسکراہٹ جو ہے نا, یہ طوفانوں میں بھی, آندھیوں میں بھی ختم نہیں ہوتی. یہ ختم نہیں ہوتی. اور خدا تیرا حسن بڑھا دے گا, روحانی حسن, اور تیری خوبصورتی, تیرا جوبن, یہ سارا خداوند جو نا بڑھا دے گا جب آپ کیا کریں گے جی؟ خداوند کے نام کو جلال دیں گے. میں اسی پیغام پر رخ
تھوڑا سا بدل کر اسی کو ایک رابطے کے ساتھ، کیونکہ تعظیم ہم کر رہے ہیں دینے کے بارے میں، ایک بھیڑ کے پاس میں آپ کو لے کر جانا چاہتا ہوں۔ یہ متی کی انجیل 14واں باب 13 آیت سے لے کر 21ویں آیت کو پڑھیں تو 5000 کی ایک بھیڑ ہے۔ وہاں پر کلام کے اندر لکھا ہے جب یسوع نے یہ سنو تو وہاں سے کشتی پر الگ کسی جگہ پر وہ کیا کی چلا گیا، روانہ ہوا، اور لوگ یہ سن کر شہر شہر سے پیدل اس کے پیچھے گئے، اور اس نے اتر کر بڑی بھیڑ دیکھی اور اسے ان پر ترس آیا اور اس نے ان کے بیماروں کو اچھا کر دیا۔ آگے لکھا ہے اور جب شام ہوئی تو شاگرد اس کے پاس آ کر کہنے لگے جگہ ویران ہے، وقت گزر گیا ہے، لوگوں کو رخصت کر دے تاکہ گاؤں میں جا کر اپنے لیے کھانا مول لیں۔ یسوع نے ان سے کہا ان کا جانا ضرور نہیں ہے، تم ہی ان کو کھانے کو دو۔ انہوں نے اس سے کہا یہاں ہمارے پاس 5 روٹیاں اور 2 مچھلیوں کے سوا کچھ نہیں۔ اب یہاں پر آپ نے تعظیم دیکھنی ہے کیا ہے؟ کئی بار پہلے ہم ان لوگوں کو جو تعظیم کرتے ہیں نا، خدا کئی بار ان کو کیسی جگہ پر لے جاتا ہے کہ یہ میری اس حالت میں بھی تعظیم کرتے ہیں یا نہیں، یا فصل کا ٹائم آ گیا کہ میٹھی نکل گئی ہے، باہر منڈا چلا گیا، نوکری چنگی لگ گئی ہے، تو پھر ہر وقت ہیلیلویا، تے جے اگر کچھ نہیں ہے تے پھر شکوے شکایتاں سارے پادری صاحب جنہاں تے بیٹھے نے انہاں تے ایڈراں تے ڈیکناں تے سیکٹریاں تے لینا سانوں کدی پوچھے ہی کون۔ کیا اس مشکل گھڑی میں تعظیم کرنے والے مسلسل اس کے پیچھے چلتے ہیں یا نہیں؟ اب کئی بار خدا ایسے حالات پیدا کرتا ہے تعظیم کرنے والے لوگوں کے لیے، لکھا ہے جب یسوع نے یہ سنا تو وہاں سے کشتی پر اللہ کے کسی ویران جگہ کو روانہ ہوا۔ بھائی یسوع کو کیا ضرورت پڑی ہے ویران جگہوں پر جانے کے لیے؟ اس کو پتا تھا کہ یہ لوگ جو ہے نا یہ میرے پیچھے آئیں گے، یہ لوگ کیا کریں گے جی، میرے پیچھے آئیں گے، میں ویرانوں میں چلا جاؤں یہ بھی میں پھر بھی یہ میرے پیچھے آئیں گے، میری تعظیم کرنے والے، میری عزت کرنے والے، مجھے بزرگ ماننے والے، میری حشمت میری بزرگی کا دم بھرنے والے، عزت تعظیم کرنے والے ہر حالات میں میرے پیچھے آئیں گے۔ تو اس نے اپنا رخ کلام کے اندر لکھا ہے جب اس نے یہ سنا تو وہاں سے کشتی پر الگ کسی ویران جگہ کو روانہ ہوا، اور لوگ یہ سن کر کے یہ اس طرف گیا ہے اس کے پیچھے ہو لیے۔ اور کلام کے اندر لکھا ہے یسوع نے بھیڑ کو دیکھا تو اس کو ان پر کیا آیا جی، ترس آیا، تو اس نے کہا کہ ان کے لیے کچھ کھانے کا انتظام کرو۔ اس سے پہلے شاگرد ایک اپلیکیشن، ایک ریکویسٹ پیش کر چکے تھے، خدا بات سن شام ہو گئی ہے، ان کو کیا کر دے، ان کو رخصت کر دے، کیوں؟ یہ سامنے گاؤں میں جائیں، وہاں سے جا کر کیا کرنے لی، کھانا لے لیں۔ لیکن اس نے کہا ان کا جانا کوئی ضروری تو نہیں ہے، میں اپنے لفظوں میں بیان کر رہا ہوں، ان کا جانا کوئی ضروری نہیں ہے، تم ہی ان کے لیے انتظام کرو۔ اب وہاں پر اس زمانہ میں اور آج بھی ہے، جب کوئی لمبے سفر پر جاتا ہے نا، یا کراچی یا کسی جگہ پر، تو جانے سے پہلے بیوی بچے ماں باپ بہن بھائی کچھ کھانا دے دیتے ہیں، راستے میں آپ کو ضرورت پڑے گی تو یہ کھا لینا۔ یہ بات اس زمانہ میں بھی تھی، اس زمانہ میں بھی یہ بات تھی، لوگ کچھ نہ کچھ اپنے پاس سے لے کر آتے تھے، لیکن کسی ایک نے پیش نہیں کیا، کسی ایک نے پیش نہیں کیا۔ جب مسیح نے کہا نا کہ تم
तुम ही इनके लिए इंतजाम करो। तो किसी ने जरूरत नहीं की। फिर शागिर्दों ने कहा खुदावंद हमारे पास क्या है जी, 5 रोटियां और 2 मछलियां हैं, 5 रोटियां हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा अच्छा इसको ऐसे करें कि आप तरतीब के साथ बैठ जाए। ये तरतीब इस मौजज़े में हम सिर्फ 5 रोटियां 2 मछलियों का जिक्र नहीं करेंगे, कुछ और भी बातें सीख लेते हैं। खुदावंद मसीह ने फरमाया इनको तरतीब के साथ सलीके के साथ बिठा दो। जब आप इबादत में आए कोशिश किया करें कि अपनी लेन को दुरुस्त करें, और लेन को अपने दुरुस्त करने का एक ही तरीका है, बहनें अपने साथ जो बैठी बहन उसके कंधे के साथ कंधा मिलाएं और भाई इस तरह मिलाएं, तो तरतीब बिल्कुल ठीक हो जाएगी। हमारी तरतीब इबादत में, जनाजे में, नकाह में, किसी भी जगह पर चले जाएं, बहुत कम जगहों पर हमारी तरतीब ही नहीं ठीक होती। ये भी। और फिर मसीह ने कहा लाओ मेरे पास लाओ। जब मेरे पास कहा ना लाओ, तो उन्होंने कहा जी ये है हमारे पास। अब खुदावंद मसीह ने शुक्रगुजारी की और लोगों को कहा देना शुरू कर दिया। शागिर्दों को दी और शागिर्दों ने आगे जाकर उनको दे दी। कलाम के अंदर क्या है, खाकर शेर हो गए। कितने? 5000 के करीब मर्द थे, उसमें खवातीन और बच्चे शामिल नहीं थे। और फिर भी कितनी टोकरी बच गई जी? 12। अच्छा मैं ये अपनी तफसीर करता हूँ, किसी को पसंद आती नहीं आती, जिसको पसंद आए वो रख ले, जिसको ना आए चेस्ट के अंदर ही छोड़ देना, कोई बात नहीं, पाली साहब बाद में उठा लेंगे। 12 इसलिए कि शागिर्द बाहर थे। मसीह ने कहा ये एक एक अपने घर में भी ले जाओ, उनको बताओ कि अगर कोई चीज मेरे हाथ में थोड़ी भी आ जाए ना, मैं उसको बढ़ा देता हूं, मैं ज्यादा कर देता हूं। अगर कोई ताजीम के साथ मेरे हजूर में पेश करे ना, तारीख के मुताबिक एक बच्चे ने ये 5 रोटियां 2 मछलियां मसीह को पेश की थी। अच्छा जो बड़े बड़े होंगे ना, उन्होंने एक दूसरे को कहा होगा टिफिन थले रखो जो दे रहे हैं, लंच बॉक्स छिपा लिया, खाने का बर्तन पीछे कर दिया। लेकिन गौर करें जिसने कितनी रोटियां दी थी और 2 मछलियां दी, उसकी नजरों के सामने क्या कमाल हो रहा होगा जब वो देख रहा होगा कोई तंदूर लगा नहीं है, कढ़ाई कोई लगी नहीं, मच्छी तली हुई तलती हुई नजर नहीं आ रही, लेकिन उठाई जा रहे हैं, लेकिन लोग खाए जा रहे हैं। एक तारीख के मुताबिक 20,000 के करीब लोग थे। जो चीज मसीह के पास आ जाए ना, बस उसके हाथों में आ जानी चाहिए। रोटियां किसके हाथ में आ गई? मछलियां किसके हाथ में आ गई? मसीह के। हम एहतराम के साथ, ताजीम के साथ अपने हदिया जात, अपनी नजराने, अपने हर चीज जो कुछ हम पेश कर सकते हैं ताजीम के साथ उसके हजूर में पेश करें। वो थोड़ी भी है ना, उसको बढ़ा सकता है। अच्छा शागिर्दों ने यीशु मसीह को बड़े पहले ना हिसाब किताब भी बता दिया कि खुदावंद क्या है जी, 4 बातें। नंबर 1 शाम हुई, क्या जी? शाम हुई। दूसरी बात जगह वीरान है। तीसरी बात वक्त गुजर गया है। चौथी बात लोगों को रुखसत कर दे, इन्हों भुखे नहीं ढोर दे। लेकिन मसीह ने कहा ये मेरे पीछे आ रहे हैं, जो मेरे पीछे आते हैं मैं उनको भूखा नहीं जाने देता। इसलिए जो मेरी पैरवी करते हैं, जो मेरी ताबेदारी करते हैं, वो भूखे नहीं रहते। जरा एक पुराने अहदनामे में मैं आपको एक आदमी से मिलवाना चाहता हूँ, उसका नाम यूना था। खुदा ने उसको कहा कि तूने इस शहर की तरफ जाना है। उसने कहा चलो मुनादी करनी है ना, इथे नहीं थे किते हो और सही नाले उथे जरा बाबा हिसाब किताब है। तो उसने उस
उस शहर की तरफ उसकी तरफ रुख मोड़ कर नहीं गया और दूसरी तरफ अपना रुख कर लिया। तो कलाम के अंदर लिखा है कि खुदा ने एक मछली को मुकर्रर कर दिया। किस लिए जी? कि जब वो सफर में जा रहे हैं, उन्होंने उसको किस में डाल दिया जी? समुद्र में फेंका तो मछली ने अपना मुंह खोला, सीधा मछली के पेट में। जरा भेद की बात है सुननी। पैरवी करेंगे ये लोग, मसीह की पैरवी करें, जगह वीरान है, कोई नजर नहीं आ रहा, वहां पर होटल नहीं है, मोटल नहीं है, रेस्टोरेंट नहीं है, कोई चीज नहीं है, जगह वीरान है। लेकिन मसीह की पैरवी करने वालों के लिए मछली उनके पेट में जाती है, नाफरमानी करने वाले लोग मछली के पेट में जाते हैं। फैसला आप क्या आते हैं? अगर आप फर्माबरदारी करेंगे, उसके कहने के मुताबिक कदम उठाएंगे, तो मछली आपके, यूना की पैरवी करेंगे तो आप मछली के। फैसला आपके ऊपर है। अच्छा, शाम हो गई। बहुत सारे लोग हैं जिनकी जिंदगियों के अंदर ये शाम जो है ना, ये मायूसी की अलामत है, अंधेरा है, ये इब्लीस की हुकूमत की तरफ, उसकी गुलामी और असीरी की तरफ इशारा है। शागिर्द कह रहे हैं खुदावंद शाम हो गई, लेकिन उनको ये समझ नहीं आ रही, जिसको तुम कह रहे हो शाम हो गई, उसी ने तो कहा है मैं दुनिया का नूर हूं। तुम शाम की बात कर रहे हो, मैं दुनिया का नूर हूं। पंजाबी में इसका तर्जुमा है, मैं दुनिया का चानना, आई एम द लाइट ऑफ द वर्ल्ड, मैं दुनिया का नूर हूं। तुम कह रहे हो कि शाम हो गई, कितनी बड़ी शाम हो जाए, अंधेरा हो जाए, अगर नासरत का रहने वाला मरियम का लाल यीशु आपके साथ है, तो शाम दिन में बदल सकती है। हालेलुया। शागिर्दों को बड़ा मुश्किल हो रहा है जी, खुदावंद शाम हो गई, फिर जगह वीरान है, उसको मशवरा दे दे, जगह भी वीरान है, शाम भी हो गई। फिर एक और उन्होंने अपनी तरफ से बात कर दी। वैसे इंसानी एतबार से तो चलो ठीक ही है। उन्होंने कहा वक्त गुजर गया है, वेला टूट गया है, टाइम हैज गॉन, वेला टूट गया है, वक्त गुजर गया है। और वक्त को बनाने वाले, वक्त को खल्क करने वाले को कह रहे कि वक्त गुजर गया है। वक्त तो अब्राहम और सारा की जिंदगी के अंदर औलाद पैदा करने का भी गुजर गया था। वो वक्त गुजर गया था जबकि वो औलाद पैदा करें। खुदा ने उस वक्त को नहीं बल्कि अपनी कुदरत को जाहिर कर दिया। और वक्त गुजर भी जाए तो कोई परवाह नहीं है। आपकी जिंदगी में, आपकी खिदमत में कभी भी कोई वक्त गुजर जाए, डॉक्टर आपको कह दे, हकीम आपको कह दे, आपकी अपने गैर सारे कह दे वक्त गुजर गया है, डॉक्टर्स ने ये कह दिया है, फलां ने ये कह दिया, एतमाद रखें, यीशु मसीह ने ये कहा है कि मैं कल आज बल्कि अब तक यकसा हूं। वो वक्तों का मालिक है, वो वक्त को खलक करने वाला है, इसलिए परवाह न कीजिए। शागिर्द कह रहे थे खुदावंद वो साथ वक्त ही गुजर गया है, टाइम हैज गॉन, वेला ही टूट गया है। फिर लोगों को रुखसत कर दे, आपको भेंट हो जा पे कर और को लाना नहीं। उसी ने कहा नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, करें मेरी पैरवी, आए मेरे पीछे, और बब्बर के बच्चे भूखे हो सकते हैं। मेरे तालिब, ये लफ्ज जो तालिब है ना, इसका मतलब है तलबगार, इसी से लफ्ज तालिबान निकला है। इसका मतलब है मुश्ताक, चाहत रखने वाला,
आरज़ू रखने वाला, उम्मीद रखने वाला, मुझे मानने वाला, मेरी पैरवी करने वाला, मेरा तालिब किसी चीज का मोहताज ना होगा। हालेलुया। लोग तो कई बार बड़े ईमानदारों को भूखा रुखसत कर देते हैं, रूहानी एतबार से, जिस्मानी एतबार से, लेकिन मसीह कहता है नहीं, मैं अगर मेरे हाथ में कोई आ गई ना चीज थोड़ी सी भी, मैं बढ़ा दूंगा। अब्राहम ने कितने बेटे दिए थे जी अपने खुदा की राह पर? ताजीम की ना, खुदा की ताजीम करने वालों की तरफ देखिए। उसने, खुदा ने कहा कि मुझे तेरा बेटा बड़ा पसंद है, जिसको तू प्यार करता है, जो तेरा इकलौता बेटा है, उसको क्या कर, मेरी रजा के लिए, मेरी खुशनुदी के लिए मैं खुश हो जाऊंगा। एक्चुअली खुदा, और लिखा है तब खुदा ने अब्राहम को आजमाया। जो ताजीम करने वाले हैं ना, कभी कभार उनके ऊपर आजमाइश का भी वक्त आ जाता है। अच्छा खुदावंद, मेरा बेटा तुझे पसंद आ गया है, मुश्किल काम। एक बेटा बड़ी दुआओं के बाद मांगा, बड़ी दुआओं के बाद मांगा, उसके ऊपर भी तूने हाथ रख लिया, ठीक है, बेटे को लिया है, सब कुछ जो सोखती कुर्बानी के तौर पर गुजराना जाता है वो साथ लिया है। तो ये भी कहा कि मैं तुझे वो मुल्क दिखाऊंगा, वहां पर मोरिया के मुल्क में चला जा, वहां पर एक पहाड़ है, मैं वो तुझे दिखाऊंगा। अब अब्राहम की जिंदगी पर एक गौर करना है आपने। उसकी जिंदगी में गा गे गी बहुत है, उसकी जिंदगी में गा गे गी। मैं तुझे मुल्क दिखाऊंगा, मैं तुझे फर्जंद बख्शूंगा, तेरी औलाद ऐसी होगी, मैं तुझे मुल्क दिखाऊंगा, गा गेगी। उसने कहा मैं तुझे दिखाऊंगा, ठीक है। रास्ते में दोनों बाप बेटा जा रहे हैं। बेटे ने कहा पापा जी, लकड़ियां भी हैं, गधा भी है, सारा ये सब कुछ हमारे पास है, लेकिन बर्रा कहाँ? किस कैफियत में एक ताजीम करने वाला कह रहा होगा खुदावंद मुहैया करेगा। खुदा की ताजीम करने वालों, अब्राहम के साथ उसी लेन में खड़े हो जाओ, ये कहते हुए कि खुदावंद मुहैया करेगा। कोई चीज नजर नहीं आ रही, लेकिन फिर भी खड़े हो जाएं। अब्राहम के खुदा, इसहाक के खुदा, याकूब के खुदा के वादे सच्चे हैं। खुदा मुहैया करेगा। वहां पर पहुंच गए, बेटे को वहां पर रख दिया, छुरी पकड़ी, ज़बह करने लगा। तो खुदा ने कहा बस अब्राहम, अब मैं जान गया कि तू मुझसे क्या करता, प्यार करता। तूने अपने बेटे को भी मुझसे दरेग ना किया, इतनी तू मेरी तासीम करता है कि मेरी रजा के लिए, मेरी मर्जी को पूरा करने के लिए, बेटे को भी कुर्बान करने के लिए दरेग नहीं किया। अच्छा, तो फिर आप उसके साथ जो वादे हैं वो भी पढ़ने क्या है। बेटा कितना दिया? एक बेटा इसहाक दिया ना कुर्बान के लिए, लेकिन खुदा ने कहा वो बर्रा है, उसको ज़बह कर ले। ये आर्जी तौर पर है, एक अक्स है, इसके बाद मैं अपना बेटा दूंगा। ना ये बर्रा काफी रहेगा, ना इसहाक, बल्कि कोह कलवरी के मकाम पर मैं अपना बेटा दूंगा जो सब कुछ मुहैया करेगा। एक बेटा उसकी रजा के लिए, उसकी ताजीम के लिए देने के लिए रजामंद हो गया, दे दिया। ये तो सिर्फ अगर सिर्फ 2 मिनट या 5 मिनट अगर खुदा आवाज ना देता तो अब्राहम ने तो काम कर दिया था, उसने अता कर दी थी
کہ تو نے مجھے یہ کہا میں حاضر ہوں. ایک بیٹا دیا. آج چیک کریں ساری دنیا میں ہم بھی اپنے آپ کو روحانی اعتبار سے کس کے بیٹے بیٹیاں کہلواتے ہیں جی؟ ہم ابراہم کے. ہمارے مسلمان بھائی بھی اس کو اپنا بزرگ مانتے ہیں، اور دنیا کے اندر اور بہت سارے قبائل ایسے ہیں جو اس کو اپنا بزرگ مانتے ہیں. یہودی اسرائیلی سارے اس کو اپنا باپ مانتے ہیں. ایک بیٹا دیا تعظیم کی. دیکھیے کتنے لوٹا کر دے دیے. 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں دی تھی جی، کتنی لوٹا کر دے دی. ایک اور تعظیم. بڑا کال ملک میں پڑا ہوا، بڑا کال ادھر ادھر ساری طرف. خدا نے ایلیا کو کہا کہ تو اٹھ یہاں سے، میں نے تیرے لیے ایک ڈونر کا انتظام کر دیا ہے، بس تو نے کہاں پر جانا ہے جی؟ تو نے کریت کے نالے پر چلا جا، وہاں پر تجھے کون تیری پرورش کریں گے جی؟ کوے. دیکھیے وہ تو دوسروں سے چھین لیتے ہیں. بچے نے روٹی پھڑی ہو میں نا تو لے جانے نہیں کھو گئے، لیکن اس کی فطرت دیکھیے، ان کو خدا نے مقرر کر دیا کس کے لیے؟ ایلیا کی پرورش کے لیے. پھر خدا نے کہا نہیں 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 ایلیا، تو بھائی ادھر ہی بیٹھا رہے گا. یہ پروجیکٹ چلتا رہا، یہ سورس، یہ چشمہ جاری رہا، تو یہاں سے نہیں دے گا. بھائی تازہ روٹی گوشت ہوتے ہی مل جاتا. پانی دیکھو بس موجاں لگیاں آنے جو مرضی ہوں نا. خداوند کئی بار ہماری آمدنی کے سورس بند کر دے گا جب ہم ایک ہی جگہ پر ٹکی نہیں ہو جاندے. جدوں خادم چندہ ٹھیک ملتا ہے، دہیا کی صحیح ملتی، کنک منجی ہر چیز اپنے ٹائم سے سب کچھ مل جاتا ہے، کوئی پرواہ نہیں. اگر ہم ایک ہی جگہ پر بیٹھے رہیں گے تو خدا سورس بند کر دے گا. ڈونرز کہیں گے سارے کو فنڈ ہی نہیں دیا لاؤ. پھر خدا نے ایلیا کو کہا ایلیا اٹھ جی، تو سیدا کے سار پت کو چلا جا. وہاں پر میں نے کس کو مقرر کیا جی؟ ایک بیوہ کو. یہ بھی دیکھ لیں ذرا، ڈونر دیکھ لیں کیا. ایک بیوہ ہے اور ملک نیو یارک نہیں ہے، پیرس نہیں ہے، یورپ نہیں ہے، امریکہ نہیں ہے. میں نے ایک ایسی جگہ پر تجھے بھیجا ہے، بھیج رہا ہوں. وہاں پر ایک خاتون ہے، وہ ہے بھی بیوہ اور اس ملک میں ہے بھی کال، کوئی چیز نہیں. شاید اس نے سوچا ہو کہ یار اتنے تو موجاں لگیاں سن، سارا کچھ ہی تازہ ہی ملتا سی. اور آگے جا کر دیکھا نا کوئی نظر نہیں آئی تھی. ایک باجی کو دیکھا تو باجی یہ میں اپنی تفسیر کر رہا ہوں. باجی تھوڑا پانی دے پیا بھن مینوں. ہاں ٹھیک ہے جی. بھن بھجن لگی پانی دے. ایک منٹ بھن مینوں کھجی لگی ایک روٹی ایک ٹکڑا روٹی کھوا دے. مالک میرے پاس کپی میں تھوڑا سا تیل ہے اور مٹھی بھر بس یہ لکڑیاں میں چن رہی ہوں، ان کو لے جا کر میں پکاؤں گی. میں اور میرا بیٹا کھائیں گے اور اس کے بعد کیا ہوں گے جی؟ مر جائیں گے. اس نے کہا باجی میری بات سن، تعظیم کر خدا دی، جا پہلے میرے لیے تو لے کے آ. ہاں، اور جب تک کال رہے گا نہ مٹکے میں آٹا کم ہوگا اور نہ کپی میں تیل. اچھا ٹھیک ہے. اچھا کوئی ٹماٹر بھن ہوندی نا تو کہتی بھائی گل سن میری، میں تینوں کیا بھی ہے بھائی اینا گاٹا ہے تھوڑا تیل ہے جی، میں تینوں سارا کچھ دسیا ہے پھر بھی تو اپنی پیٹ دی غور کرنا پیا. تینوں کیا جو بھی سارے کو نہیں ہے تو تینوں بھی پتہ نظر آ رہا ہے بھی سارا کال ہے پسند کرنے. یہ خدا کا کلام ہے. تعظیم دیکھیے ذرا جو کرنے والے لوگ ہیں، گئی اور پکا کر یہ لیں خدا.
का कलाम जो तूने मुझे सुनाया ये उसके मुताबिक। खाने के बाद उसने कहा बस ले जा पैना, और जदों तक काल ही ना ते आटे दे विचों तेरी मटका है ना जरा ओंदे थोड़े भड़ोले चों मट्टी चों कभी आटा नहीं खत्म होगा, तो चक्की का कोई पता नहीं पाइप किथों लाए ने खुदा ने, ते ना कोलू दा पता कोलू दे जिहड़े पाइप ने वो किवें लगे ने कुप्पी दे विच। जा भैन, जब तक काल रहेगा ना आटा कम होगा और ना तेल खत्म होगा। अच्छा गल सुन भैन, जा अपने अंग साथ भी बुला रहा है, उनको भी ले आ, और जब तक ये सब कुछ रहेगा वो भी पेट भर कर खाएंगे। ताजीम में क्या दिया जी? एक टुकड़ा रोटी, और कितने टुकड़े हर रोज उसके घर के अंदर बच रहे होंगे। खुदा की ताजीम करने वालों दिल से, तन मन धन से करें, तो फिर खुदा उन लोगों को भी आपके करीब ले आएगा जिनको आप समझते है ही बड़ा कुखाब, तो कई दफा तो यही भेजड़ी है बड़ा मक्खी चूस, असि बड़े ना दे देने ना। खुदा उनमें से भी आपके लिए एक गवाही सुनाना चाहता हूं। उस वक्त मेरे पास कोई बड़ी गाड़ी नहीं थी, 1 to 5 था। मैं बड़ी बड़ी दूर जाकर खुदा का कलाम सुनाता। जब मेरे पास चने होते थे उसमें मैंने शक्कर और गुड़ शामिल किया, और पानी की बोतल मेरे पास होती थी, एक बैग। तो जहां पर नींद आई वहां पर बाइक को खड़ा किया और मैं सो जाता। अगले शहर अगले गांव मैं ऐसे खिदमत करता था। एक जगह पर मैं गया तो मुझे भूख बहुत लगी। उस दिन मुझे जल्दी किसी ने खाना नहीं दिया, तो मैंने दरख्त कुछ देखे, उनमें मैंने अपनी बाइक 1 to 5 को लटा दिया, और अपना जो बाइबल का मेरा बैग है उसको तकिया बनाकर मैं दरख्त थे वहां पर मैं सो गया। आधी रात के करीब मेरे पांव पे एक स्टिक लगी। मैं उठा तो मैंने देखा एक इंस्पेक्टर है, उसके साथ 6-7 पुलिस वाले हैं। तो वो मुझे कहने लगे कि आप उठो। मैंने कहा जी। मुझे कहने लगे कि आप क्या करते हैं? मैंने कहा मैं कादिर मुतलिक का खादिम। अब इस बात ने ऐसा उनके अंदर वो एक कहने लगे कि मुझे आप कोई अल्लाह वाले लग रहे हैं। मैं कहा जी मैं तबलीगी हूँ, उनकी जुबान में। अच्छा, उसने कहा ये बाइक की चाबी आप सिपाही को दे दें। मैंने वो सिपाही को दे दी, वो बाहर लेकर आ गया। अब वो मुझे कहने लगा कि गाड़ी में बैठो। मैंने कहा ठीक। वो मुझे कहने लगा कि आप लोग जो है ना दुआएं करते हैं, आप दुआ करने वाले। मैंने कहा जी बिल्कुल, मैं आपके लिए भी दुआ करूंगा। उसने मुझे अपने ना 2-3 मसले बताए, मैंने उसके लिए दुआ की। क्या लगा नहीं अब आप खाना खा के हम चलते। अच्छा, अब मेरे दिल में क्या है? मैं कहता ऐ उन रोटी दे पैसे मैनू पाएगा। मेरे पास पैसे नहीं थे, मुझे पता था कि मेरा अच्छा मैंने कहा कि अच्छा जी मैनू कहेगा तो मैं कहूँगा भाई मेरे बटवा दे लेना, मेरे को कितने पैसे। मैं अपनी प्लानिंग ये कर रहा हूँ। कई बार इंसान सोचता है ना, अच्छा एक अच्छे से होटल में जाकर ना उसने ऑर्डर दिया ये भी लो वो भी ले, मैं ले गया। मैं कहता मेरे को कोई नहीं है कि भाई। अच्छा, खाना खाने के बाद वो खुद गया बाहर, पैसे पे करके वापस आया इंस्पेक्टर, और आकर मेरे पास कहने लगा आपने रात इधर ठहरने इस होटल में, आगे रास्ता खतरनाक है। मैंने आपके होटल के पैसे भी दे दिए, आप शक ना करें। आपके नाश्ते के भी सुबह के मैंने पैसे दे दिए, आपने नाश्ता करके जाना है। जो किसी से छीनते हैं खाते हैं, खुदा उनके लिए, उनको भी आपकी मदद के लिए खड़ा कर देगा। और खुदा ने कौमों को खड़ा कर दिया। और आज भी बड़े सारे कौवे ने, लेकिन एलिया किथे? खुदा आज भी कोल्लू हिला देना चाहता है।
اج بھی وہ چکی لا دینا چاہتا ہے لیکن وہ بھن نظر نہیں آ رہی جڑی اون دی عطا کر کے تعظیم دے وچ ٹوری پوے. کچھ بھی نہیں، ویران ہے. لیکن کئی بار خدا ہمیں ویرانوں میں لے کر جاتا ہے. کیا ضرورت پڑی تھی کہ اتنے بڑے جم غفیر کو، ایک بھیڑ کو خداوند یسوع مسیح ویرانے میں لے گیا؟ کئی بار خدا ہمیں ویرانوں میں، بیابانوں میں، شاموں میں، طوفانوں میں خود لے کر جاتا ہے. اگر وہ چاہتا نا، صدرک و میثاق اور عبدالنجو کو آگ کی بھٹی تک پہنچنے نہ دیتا. اس نے جانے دیا تاکہ میں اپنی قدرت کو ظاہر کروں. ہیلیلویا. کئی بار خدا لے کر جاتا ہے، کئی بار خدا جانے دیتا ہے. خدا نے دانیل نبی کو شیروں کی مان تک جانے دیا تاکہ میں اپنی قدرت کو کبھی آپ کے سامنے، کبھی ماند شیروں کی آ جائے، کبھی آپ کے سامنے آگ کی بھٹی آ جائے. خیال کر لینا کیا آپ کے ساتھ یسوع ہے. زندگی کے کسی موڑ کے اوپر اگر شام ہو جائے، کوئی امید کی کرن آپ کو نظر نہ آئے، کوئی آپ کو اپنا نظر نہ آئے، کوئی آپ کو دلاسا دینے والا نظر نہ آئے، اس شام غور کر لینا، پکارنا یسوع، وہ آپ کے پاس آ جائے گا. جب آپ اس کو پکاریں گے آپ کے پاس آئے گا. ہمت کریں. زندگی کے اندر کبھی شام ہو، ویرانہ آ جائے، اداسی آ جائے، مایوسی آ جائے، لیکن دیکھنا کہ یسوع آپ کے ساتھ ہے. اس نے کہا کہ میں دنیا کا نور ہوں، میں دنیا کا چاننا، I am the light of the world. تو آپ کی زندگی کی ساری تاریکی کو، سارے اندھیرے کو دور کر دے گا، آپ کو روشن کر دے گا. ہیلیلویا. میں اپنی روح میں محسوس کر رہا ہوں کہ جو آگ کی بھٹی میں آ گیا نا، جو شیروں کی مان میں آ گیا ہے، آج پھر وہ ٹبے سے بھی آ گیا. ہیلیلویا.